बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मदरसा इस्लामिया दारुल कुरआन ह्यूस्टन के प्रोग्राम सिरात मुस्तकीम में हाज़िर खिदमत है। आज सिलसिला खुरूज इमाम महदी में इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की निशानियाँ बयान करेंगे जो मुकम्मल तौर पर अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। इस मौजू पर शेखुल हदीस हज़रत मौलाना हाफिज़ मोहम्मद इकबाल साहब ने अपनी तसनीफ़ अल महदी फ़ी कुतुबिल अहादीस में मुकम्मल तहक़ीक़ पेश की है, जिससे इस्तिफ़ादा करते हुए हमने ये प्रोग्राम तश्कील दिया है। इब्न अबी शीबा और इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल महदिय्यु मिन हाज़िहिल उम्मा, कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम इसी उम्मत में से होंगे। वहुवल्लज़ी युअम्मु ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इमाम महदी अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में इस उम्मत की इमामत करेंगे। नाज़रीन, इमाम महदी अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी निशानी जो बयान की गई, इसके बारे में दारक़ुतनी में मोहम्मद बिन अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इन्ना लिमहदीना आयतैनी, इमाम महदी अलैहिस्सलाम की दो निशानियाँ ऐसी हैं, लम तकूना मुन्ज़ु ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़, जो ज़मीन व आसमान की तख्लीक से लेकर इस वक़्त तक कभी इकट्ठी वाक़या नहीं हुई, जिनमें पहली यनकसिफुल क़मरु लिअव्वलि लैलतिन मिन रमज़ान, के यकम रमज़ानुल मुबारक को चांद गिरन होगा, व तनकसिफु शम्सु फ़ी निस्फ़ि मिन्हु, और 15 रमज़ानुल मुबारक यानी निस्फ़ रमज़ान को सूरज ग्रहण होगा। यानी तख्लीक़े कायनात से लेकर आज तक ऐसी निशानी कभी नहीं पाई गई कि रमज़ानुल मुबारक के एक ही महीने के अंदर पहली तारीख को चांद गिरन हो और 15 तारीख को सूरज गिरन हो। जब ऐसा हो गया तो इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो जाएगा। नाज़रीन, अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि आप एक दफ़ा नींद से ऐसी हालत में बेदार हुए कि आप बेचैन थे। हमने कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे बेदार होते हुए नहीं देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल अजबु इन्ना नासम मिन उम्मती या उम्मून बिल बैति बिरजुलिम मिन कुरैश, के देखो तो सही मेरी उम्मत के एक बनु कुरैश और एक रिवायत में बनु हाशिम आता है कि बनु कुरैश में से या बनु हाशिम में से किसी की एक लश्कर काबा पर चढ़ाई कर देगा। जब वो मकाम बैदाब में पहुंचेगा तो इन्हें अव्वल से आखिर तक सबको जमीन में धंसा दिया जाएगा। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, इसे शुरू से आखिर तक क्यों धंसाया जाएगा, जबकि वहीं उनके बाजार भी होंगे और वो लोग भी होंगे जो उनके लश्करियों में से नहीं होंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, शुरू से आखिर तक उन सब को धंसा दिया जाएगा, फिर उनकी नीयतों के मुताबिक उनमें से उन लोगों को उठाया जाएगा जो उनमें शामिल ना होंगे। नाज़रीन, खस्फ का ये मुकम्मल वाक़या बहुत तफसील तलब है, जिसको हम आने वाली वीडियो में तफसीलन बयान करेंगे। इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कबल हर तरफ जुल्म और सितम छाया हुआ होगा, जल्जलों की कसरत होगी और शाम में एक शख्स पैदा होगा जिसका तज़किरा किताबों में सुफियानी के नाम से मौजूद है, जो कत्ल व गारत करेगा। शाम और अरब पर उसकी हुकूमत कायम होगी। इसी दौरान शाह रूम की ईसाइयों की एक जमात से जंग और दूसरे फिरका से सुलह होगी। शाह रूम मुल्क शाम में पहुंच जाएगा और ईसाइयों के दूसरे फरीक की इआनत से इस्लामी फौज के साथ एक खून रेस जंग करेगा। बाद में इस्लामी फौज के हाथों इसे शिकस्त होगी। दुश्मन की शिकस्त के बाद फौज में खाना जंगी शुरू हो जाएगी। ईसाई लोग मुल्क शाम पर कब्जा कर लेंगे और आपस में इन दोनों ईसाई कौमों की सुलह हो जाएगी। बाकी मुसलमान मदीना मुनव्वरा चले जाएंगे। ईसाइयों की हुकूमत खैबर तक, जो मदीना मुनव्वरा से करीब है, वहां तक फैल जाएगी। उस वक्त मुसलमान इस फिक्र में होंगे कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम को तलाश करना चाहिए ताकि उनके जरिए से इन मुसीबतों से दूर रहें और दुश्मन के पंजा से निजात मिल सके। इब्न अबी शीबा में है कि यकून फितनतुम बादहा फितना, के उस वक्त फिर पे दर पे फितने आने शुरू हो जाएंगे। और इब्न अबी शीबा में ही हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से किसी ने फरमाया कि बेशक इमाम महदी उस वक्त जाहिर होंगे कि जब एक पाकीज़ा शख्सियत को कत्ल कर दिया जाएगा। जब उस पाकीज़ा शख्सियत को कत्ल कर दिया जाएगा तो ग़ज़ब अलैहिम मन फिस समाई व मन फिल अर्ज़, तो फिर उन पर यानी उन दुनिया वालों पर ज़मीन व आसमान के तमाम मकीन नाराज़ हो जाएंगे। फ़अतन नासुल महदी, फिर इमाम महदी के पास ये लोग इकट्ठे होकर आएंगे, उनके हाथ पर बैत करेंगे और फिर इनको अपने साथ ऐसे तकरीम और इज़्ज़त के साथ लेके जाएंगे जैसे लोग नौ ब्याहता दुल्हन को पालकी में लाते हैं। तो इससे मकसूद
ان کی عزت اور تکریم ہوگی۔ پھر وہ اس حساب سے حکومت کریں گے کہ دنیا عدل و انصاف سے بھر جائے گی، زمین غلے اگلنا شروع کرے گی، آسمان سے بارشیں نازل ہوں گی، اور پھر اس امت کو ایسی نعمتیں میسر ہوں گی جو اس سے پہلے نہیں ہوں گی، تو یعنی کہ لوگ خوشحال ہو جائیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب لوگ امام مہدی علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو اس وقت امام مہدی علیہ السلام کہاں پر ہوں گے؟ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک خلیفہ کی موت کے وقت اختلاف ہوگا تو اہل مدینہ میں سے ایک شخص مکہ کی طرف بھاگتے ہوئے نکلے گا، اہل مکہ میں سے کچھ لوگ اس کے پاس آئیں گے اور اس کو امامت کے لیے پیش کریں گے، اسے یہ پسند نہ ہوگا، یعنی وہ امامت کے طلبگار نہ ہوں گے، فَيُبَايِعُونَهُ، کہ وہ ان کی بیعت کریں گے، بین الرکن والمقام، رکن اور مقام کے درمیان میں۔ تو یہاں یہ بات ظاہر ہوگی کہ اس وقت امام مہدی علیہ السلام رکن اور مقام ابراہیم کے درمیان میں ہوں گے جہاں لوگ بیعت کریں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ بیعت کرنے والے لوگوں کی تعداد کتنی ہوگی؟ تو مستدرک میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری امت کے ایک آدمی سے رکن اور مقام کے پاس جو بیعت کریں گے ان کی تعداد اہل بدر جتنی ہوگی۔ تو اہل بدر کی تعداد کتنی تھی؟ حضرت برہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ کہا کرتے تھے ان اصحاب بدر یوم بدر، کہ بے شک اصحاب بدر جو بدر میں شریک ہوئے ان کی تعداد تھی کعدت اصحاب طالوت، کہ ان کی جتنی تعداد اصحاب طالوت کی تھی ان کی بھی اتنی ہی تعداد ہوگی، اور وہ کتنی ہوگی؟ 313، کہ ان کی تعداد 313 ہوگی۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوا کہ جو لوگ امام مہدی علیہ السلام کے ہاں بیعت کریں گے ان کی تعداد بھی 313 ہوگی۔ ابو نعیم فرماتے ہیں کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں امام مہدی کا ظہور ہوگا اور ان کے سر پر عمامہ ہوگا، پس کوئی آواز دینے والا آواز لگائے گا ھذا المہدی خلیفۃ اللہ فاتبعوہ، یہ امام مہدی ہیں، اللہ کے خلیفہ ہیں، ان کی اتباع کرو۔ اس آواز دینے والی کی سمت کا تعین کرتے ہیں کہ وہ آواز کہاں سے آئے گی۔ امام طبرانی الاوسط میں فرماتے ہیں کہ طلحہ بن عبید اللہ فرماتے ہیں عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی ینادی مناد من السماء، یہاں تک کہ آسمان سے ایک منادی آواز لگائے گا یہ تمہارا امیر ہے۔ ناظرین، خلافت کے مشہور ہونے پر مدینہ کی فوجیں آپ کے پاس مکہ معظمہ چلی آئیں گی۔ شام، عراق اور یمن کے اتقیاء، صلحاء اور عرب کے لاتعداد لوگ آپ کے لشکر میں داخل ہو جائیں گے جو اس سے پہلے 313 تھا، اور اس خزانہ کو جو کعبہ میں مدفن ہے اس کو رتاج الکعبہ کہتے ہیں نکال کر مسلمانوں میں تقسیم فرمائیں گے۔ پھر لڑائیوں کا سلسلہ شروع ہوگا یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ آپ کی خلافت کی میعاد 7 سال بیان ہوئی ہے یا 9 سال بیان ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ تھا وہ مواد جو شیخ الحدیث حضرت مولانا حافظ محمد اقبال دامت برکاتہ نے امام مہدی کے حوالے سے جمع فرمایا۔ ناظرین، امام مہدی علیہ السلام پر ویڈیوز کا سلسلہ جاری رہے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اگر آپ دیگر تفسیر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مدرسہ اسلامیہ ہیوسٹن میں شیخ حافظ محمد اقبال صاحب سے ملاقات کر سکتے ہیں، یا ہمارے دیے گئے نمبرز پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔